इच्छा नहीं रही, तब्दीलियां क्यों निकाला मुझे? तो हम आपकी भी सेंट बजा देंगे। पाकिस्तान को इंशाल्लाह कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जी अस्सलाम वालेकुम। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो एक अमेरिकी टेलीविजन को इंटरव्यू दिया है, उसके आफ्टर शॉक अभी तक जारी हैं। कल जो डिस्कशन होती रही, कल जो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब पे तनकीद होती रही, हमने भी उस पर प्रोग्राम किया ख़वातीन के लिबास के हवाले से, और उसको टेम्पटेशन का, उसको रेप का, उसको सेक्शुअल वायलेंस का, उसको ख़वातीन पे होने वाले असॉल्ट और ख़वातीन और बच्चों के खिलाफ होने वाले जो सेक्स क्राइम्स हैं, सेक्शुअल क्राइम्स हैं, उनका सबब करार दिया। सिर्फ यही नहीं, कल वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस ने कुछ अनएडिटेड वर्जन्स भी इन वीडियोस के, इन इंटरव्यूज़ के जो हैं वो रिलीज़ कर दिए, और उसके बाद तनकीद और जो एतराज़ात है उसका एक नया सिलसिला खड़ा हो गया, क्योंकि जो अमेरिकी टीवी ने इंटरव्यू टेलीकास्ट किया वो तो सिर्फ 15 मिनट का था, लेकिन रिकॉर्डिंग कम से कम 1 से 2 घंटों की हुई थी। तो वो 1 से 2 घंटों की जो रिकॉर्डिंग थी, फिर उसमें से 9 मिनट का क्लिप एक वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस ने इस मकसद से जारी किया कि वो ये बताना चाहते थे कि अमेरिकी टेलीविजन ने एडिट किया और शायद वज़ीर-ए-आज़म के तासुर को ख़राब करने की कोशिश की गई, डेलिब्रेट कोशिश की गई। लेकिन जो क्लिप 9 मिनट का वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस से ही रिलीज़ किया गया, उसमें और भी कई काबिल एतराज़ बातें थीं, और इसीलिए मैंने अपने इंट्रोडक्शन में कहा है, आगाज़ इससे किया है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के इस इंटरव्यू के बाद मुतनाज़ा बयानात के आफ्टर शॉक्स आने का सिलसिला अभी तक जारी है। एक तो इसी पर डिस्कशन करेंगे, जो ख़वातीन के हवाले से जो रेप, सेक्शुअल वायलेंस, असॉल्ट, बच्चों के हवाले से भी जो सेक्शुअल क्राइम्स हैं, उस पर वज़ीर-ए-आज़म के जो मुतनाज़ा बयानात हैं, इस पर सवालात करेंगे। और इसके अलावा वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के इंटरव्यू का एक काबिल एतराज़ हिस्सा पाकिस्तान के जौहरी प्रोग्राम के हवाले से है, पाकिस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से। जब उनसे सवाल किया गया तो वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा कि वो एटमी हथियारों के बिल्कुल खिलाफ हैं, लेकिन जो अहम नुक्ता है वज़ीर-ए-आज़म के बयान का, वो कहते हैं कि अगर कश्मीर का मसला हल हो जाता है तो फिर पाकिस्तान अपना एटमी प्रोग्राम ख़त्म कर देगा, फिर पाकिस्तान को एटमी प्रोग्राम की ज़रूरत नहीं है। ये एक बहुत बड़ा बयान है, क्योंकि पाकिस्तान की स्टेट का, रियासत पाकिस्तान का इस किस्म का मौक़िफ़ ख़ासतौर पे न्यूक्लियर ताकत होने के हवाले से, जौहरी प्रोग्राम के हवाले से कभी भी नहीं रहा। हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम ज़रूर स्टार्ट हुआ और हमने एटमी धमाके ज़रूर किए भारत के एटमी धमाकों के जवाब में, और कम से कम डेटरेंस को बरकरार रखते हुए, लेकिन उसका ताल्लुक मसला कश्मीर के हल होने या ना होने से कभी भी नहीं रहा। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने जो बयान दे दिया है, ये ज़ाहिर है एक वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से दिया है, एक बहुत बड़ा बयान है। क्या ये समझा जाए कि रियासत पाकिस्तान का जौहरी प्रोग्राम के हवाले से जो पॉलिसी है, जो हमारा मौक़िफ़ है, वो तब्दील हो गया है कि हमने अपने न्यूक्लियर प्रोग्राम को रोल बैक करने के हवाले से कोई सोच हमारी कहीं ना कहीं पाई जाती है? ये एक बड़ा अहम सवाल है। और उसके अलावा इंतखाबी इस्लाहात पर बात करेंगे। अपोजिशन की जो एक तजवीज़ करदा ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस है, क्या वो हो पाएगी, नहीं हो पाएगी? हुकूमत की तरफ से आज इस पर शदीद तनकीद हुई है। तो ये वो इशूज़ हैं जिन पर आज हम प्रोग्राम में बात करेंगे, और मज़ीद बात को आगे बढ़ाने से पहले फ्लोर को प्रोग्राम के डिबेट एंड डिस्कशन के लिए ओपन करते हैं। मेरे पास बड़े बेहतरीन, बड़े ज़बरदस्त मेहमान आज मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर मरकजी सरकर्दा रहनुमा हैं, सेनेटर हैं जनाब एजाज चौधरी साहब, और मुस्लिम लीग नून से ज्वाइन कर रहे हैं बड़े ज़बरदस्त शख्सियत हैं, मरकजी सरकर्दा सीनियर रहनुमा हैं, सेनेटर हैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब। एजाज चौधरी साहब, क्या पाकिस्तान ने, क्या रियासत पाकिस्तान ने न्यूक्लियर प्रोग्राम के हवाले से अपना मौक़िफ़, अपनी पॉलिसी तब्दील कर ली है? क्या हमारा न्यूक्लियर प्रोग्राम कभी मसला कश्मीर के साथ नत्थी था या वहाँ से कनेक्टेड था कि कश्मीर का मसला हल हो भी गया तो फिर हम एटमी प्रोग्राम को ख़त्म कर देंगे, रोल बैक कर देंगे? बहुत शुक्रिया लीजा। पहली बात तो ये है कि ये इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी है जो HBO के इंटरव्यूअर ने की है। यानी आपके इल्म में है कि उन्होंने कोई 82 मिनट का इंटरव्यू किया, और जो यानी इंटरव्यू ख़त्म होने के बाद जो गुफ्तगू थी वो भी उन्होंने वो इंटरव्यू का हिस्सा बना दी, और बाकायदा हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि HBO इंतज़ामिया से इस बात के ऊपर बाज़पुर्स की जाएगी कि आप एक हेड ऑफ द स्टेट का इंटरव्यू लेते हैं और इतना तवील लेते हैं, और उसमें से
ایڈٹ کر کے بعض ایسے سیاق و سباق سے ہٹا کے ایسے حصے بیان کرتے ہیں جس سے کہ نتیجے میں بجا طور پہ آپ کو بھی اشتباہ ہوا ہے اور پوری دنیا کو ہوا ہوگا. اس لیے پہلی بات تو میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ یہ نامکمل بات ہے جو آپ کے علم میں لائی گئی ہے. اس میں چین کے اوپر بات ہوئی، کشمیر پہ بات ہوئی، فلسطین پہ بات ہوئی، افغانستان پہ بات ہوئی، ہندتوا پہ بات ہوئی، اور یعنی یہ اسلاموفوبیا پہ بات ہوئی، صدر بائیڈن کے حوالے سے بات ہوئی، سی آئی اے ڈائریکٹر کی بات ہوئی، اور ایٹمی پروگرام کی بات آپ نے کی وہ بھی ہوئی. دیکھیں میں آپ سے عرض کرتا ہوں ایٹمی پروگرام تو صرف ہتھیاروں کے لیے نہیں ہے. ایٹمی پروگرام تو اس کے بہت سارے مقاصد ہیں، اور یعنی عرف عام میں ایک سمجھ لیجئے کہ ہم یہاں پر اس سے بجلی بھی بنا رہے ہیں. چنانچہ ایٹمی پروگرام فی نفس ہی صرف اسلحہ بنانے کے لیے نہیں ہے، ایٹم بم بنانے کے لیے نہیں ہے. چنانچہ یہ بات آپ کی درست ہے، لیکن قطع کلامی کی معذرت، جو انٹرویو میں جو سوال کیا گیا اور جو جواب آیا وہ جوہری ہتھیاروں کے بارے میں تھا، نیوکلیئر ویپنز کے بارے میں تھا. اس کے بعد آ جاتے ہیں یہ ہمارا ایک ڈیٹرنس ہے، اور اس میں ایک چیز جو ہے بہرحال ہمیں پیش نظر رکھنی چاہیے کہ اگر بھارت کے ساتھ کبھی آئندہ حالات معمول پہ آئیں گے تو اس میں کشمیر، اصل میں بات تو کشمیر پہ ہو رہی تھی، کور ایشو کشمیر. اچھا کشمیر کا ایشو ختم ہو جائے گا تو ظاہر ہے وہ جو ہتھیاروں کی دوڑ ہے اس میں سے ہم نکلنا چاہیں گے. یہ پاکستان کی اسٹیٹڈ پالیسی ہے کہ ہم اسے ڈیٹرنس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، اور ہمارا جو کور ایشو ہے وہ کشمیر ہے. کشمیر اگر ریزالو ہو جائے، ایٹمی پروگرام ہمارا کبھی بھی کشمیر کے ساتھ نتھی نہیں رہا. ہمارا جو لیکن ڈیٹرنس تو نتھی رہا ہے. ڈیٹرنس ہمارا انڈین جنگی جنون کے ساتھ جو ہے وہ ہمیشہ کنیکٹ رہا ہے. تو ظاہر ہے کہ بھارت جس طرح سے اس کا اصل جو ہے وہ ہمارے یعنی 3 4 5 جنگیں ہو چکی ہیں، وہ کشمیر ایشو کے اوپر ہو چکی ہیں. چنانچہ میرا خیال ہے کہ اگر لیکن اس بات کی گارنٹی کیا ہے کہ مسئلہ کشمیر حل ہو جائے تو اس کے بعد بھارت ہتھیاروں کی خرید و فروخت کم کر دے گا؟ بھارت نے کیا ایسی کوئی ایشورنس کروائی ہے؟ دیکھنا اگر ہم کوئی کیا بھارت سے خطرہ کشمیر کے بعد ٹل جائے گا؟ میرا خیال ہے کہ وہی ہم کسی غلط مبحث میں نہیں جانا چاہتے. یہ سمجھنے کی بات ہے اگر وہ انٹرویو پوری طرح آ گیا ہوتا تو اس کا پیش منظر پس منظر بھی سامنے آ جاتا. آپ کہہ رہے ہیں کہ ایٹمی پروگرام کے حوالے سے بھی ایچ بی او نے جو ہے انٹرویو کو میلیفائڈ انٹینٹ، میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ ایٹمی پروگرام آپ مجھے بتائیے 82 منٹ کے میں سے اگر آپ 13 منٹ ایکسٹریکٹ کریں اور اپنی مرضی کے کریں اور آپ اجازت بھی نہ لیں کہ میں اس طرح کر رہا ہوں تو اس سے زیادہ بڑی کوئی بات بیانتی نہ ہو سکتی. کیا بات کہی ہے جو آپ سمجھتے ہیں یا آپ کے علم میں ہے کہ وہ جانی چاہیے تھی وہ نہیں ہوئی؟ وہ تو کلیئر کٹ بات وزیر اعظم صاحب نے کی. وہی میں کہہ رہا ہوں نا، مثال کے طور پہ جو ایک بہت یعنی ان کا وہ نیریٹو بہت مشہور ہو گیا افغانستان میں، یعنی پاکستان کے اندر ڈرون بیسز یا امریکی اڈوں کے حوالے سے، اس کا بھی آگے پیچھے بہت پس منظر تھا. پوری بات سمجھائی گئی تھی اسے، ٹھیک ہے نا، لیکن ظاہر ہے اس نے وہ ٹکڑا کاٹ کے آن ایئر کرا دیا. وہ تو ان کا موقف کا موقف ہے کہ بتایا گیا تھا وزیر اعظم آفس کو کہ صرف 15 منٹ ہم چلائیں گے. ان کا یہ موقف ہے کہ ہم نے بتایا. ان کا موقف نہ آپ بیان کریں، وزیر اعظم کے دفتر کا موقف بیان کریں. آپ ایسی پاکستانی ہونے کے نہیں، میں پاکستانی ہونے کے اس کو معتبر جانیں، ایچ بی او میکس کو معتبر نہ جانے. انہوں نے کافی میرا کام ہے کہ ایک پکچر کا دونوں طرف جو ہے میں دکھاؤں. چلے میں نے وضاحت کر دی. آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کبھی بھی ایٹمی پروگرام سے رول بیک نہیں ہوں گے، نمبر 1. چاہے مسئلہ کشمیر حل بھی ہو جائے، بھارت کے ساتھ ہمارا کور ایشو کشمیر ہے جس سے ایک نے کئی جنگیں ہوئی ہیں اور بہت آخری حد تک ہم چلے گئے ہیں. 2 سیپریٹ پوائنٹس ہیں. میرا پوائنٹ یہ ہے کہ ان 2 سیپریٹ پوائنٹس کو وزیر اعظم نے کبھی بھی جی رول بیک ہونے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. چاہے کشمیر کا مسئلہ حل بھی ہو جائے. ہاں کبھی بھی رول بیک ہونے کا سوال نہیں ہوتا. اعظم نذیر طارڑ صاحب، سر آپ نے بھی وزیر اعظم کا انٹرویو سنا ہوگا، اتنے زیادہ اس میں سے تنازعات سامنے آ رہے ہیں. اب جو لیٹسٹ تنازع سامنے آیا ہے وہ ایٹمی پروگرام کے حوالے سے آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ مسلم لیگ نون کس طرح دیکھ رہی ہے؟ کیونکہ آپ لوگ کریڈٹ لیتے ہیں کہ پاکستان کو ایٹمی قوت آپ لوگوں نے بنایا دھماکے کر کے چاہی کے، تو کس طرح دیکھ رہی ہے نون لیگ وزیر اعظم کے اس بیان کو؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیٹ کی پالیسی چینج ہو رہی ہے یا وزیر اعظم کا یہ ایک ایسا مس کیلکولیٹڈ بیان ہے جو کہ ان کی اپنی ذاتی نوعیت میں بطور وزیر اعظم ہو سکتا ہے، شاید یہ اسٹیٹ کی پالیسی نہ ہو؟ would you say that, sir?
جی گریتا بہت شکریہ. میں ابھی اجاز صاحب کی بھی بات سن رہا تھا. یہ کوئی پہلا بیان نہیں ہے جو وزیر اعظم صاحب نے دی ہے. یہ بدقسمتی سے یہ کئی دفعہ ہو چکا ہے اور وہ بیان جاری کرنے کے بعد جب آپ لوگ اس بیان کے حوالے سے تجزیہ کرتے ہیں یا عوام پوچھتی ہے تو پھر اس پہ تشریحات آتی ہیں. بات بڑی سادہ سی ہے کہ جس اہم عہدے پہ وہ فائز ہیں اس پر ملک کے وہ چیف ایگزیکٹو ہیں, ہائیسٹ الیکٹڈ آفس وہ ہولڈ کر رہے ہیں, تو انہیں بات کرنے سے پہلے 10 دفعہ سوچنا چاہیے اور تیار ہونا چاہیے کہ کون سی بات کرنی ہے. میں اپنے ایک پروفیشن میں کیونکہ پیشے کے اعتبار سے وکیل ہوں, میں ایک چھوٹی سی بات کروں گا کہ ہمیں پروفیشن میں آتے ہوئے جو سب سے پہلا سبق دیا جاتا ہے وہ کہا جاتا ہے کہ آپ کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ عدالت میں آپ نے کون سی بات کرنی ہے, آپ کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ نے کون سی بات نہیں کرنی. اور میرے خیال سے یہ عام زندگی میں بھی یہ سب سے بڑا اصول ہے, کیونکہ ایک دفعہ آپ کے منہ سے نکلی ہوئی بات صرف اس وجہ سے واپس نہیں ہو سکتی کہ آپ کہیں کہ جی سیاق و سباق ٹھیک نہیں تھا, مجھے تو پوچھا کچھ گیا تھا, میں جواب اس حوالے سے دے رہا تھا اور پھر میرے جواب کو اس طرح کر کے ایڈٹ کر کے دے دیا گیا. بھائی آپ جس عہدے پہ اس وقت بیٹھے ہیں اس عہدے کے کچھ اپنے ریکوائرمنٹس ہیں, لوازمات ہیں, اور اس میں سب سے ضروری یہ ہے کہ آپ کو بڑا ناپ تول کے بات کرنی چاہیے, کیونکہ جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ پاکستان بول رہا ہوتا ہے, آپ کی نیشنل پالیسی بول رہی ہوتی ہے. تو اتنا کیجولی کہہ دینا کہ جی ٹھیک ہے وہ جب ہو جائے گا تو اٹامک پروگرام کی ضرورت نہیں رہے گی. اور میرے بڑے محترم بھائی ہیں, ہم لوگ کرتے ہیں وہاں پہ سینٹ میں, اور گڑے صاحب ایک سیزنڈ پالیٹیشین ہیں, مجھے اندازہ ہے کہ جب اس طرح سے غلطیاں ہو جاتی ہیں بڑے لیڈر سے تو پھر پارٹی کے رہنماؤں کو انہیں ڈیفینڈ کرنے کے لیے بڑے ویک آرگومنٹس بھی دینا پڑتے ہیں. تو یہ کہہ دینا کہ اٹامک پروگرام جو ہے اس میں بجلی پیدا کرنا بھی ہے, اٹامک پروگرام میں کچھ اور میڈیسینل یوز بھی ہے اس کا, یہ بات شاید مناسب نہیں. انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی کہہ دیا کہ کشمیر کا تنازع حل ہونے کے بعد جو ایٹمی ہتھیاروں والا معاملہ ہے وہ نہیں ہوگا. میرے خیال میں ہم اس سے نکل آئے. وزیر اعظم صاحب کو میں یہ ضرور ایک سیاست کے ادنا طالب علم کی حیثیت سے یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ وہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, جیسے بھی آئے وہ ایک حقیقت ہے, انہیں اس طرح کی بات کرتے ہوئے اسے 5 دفعہ پہلے سوچنا چاہیے. اور یہی وجہ ہے کہ اب کوئی انہیں سیکیورٹی رسک قرار دے رہا ہے, کوئی یہ کہتا ہے کہ جو ان کی شاید جو ان کو لانے والے تھے ان کے ساتھ وہ معاملات ٹھیک نہیں رہے. تو طرح طرح کی باتیں ہو رہی ہیں, اور ان باتوں کو آپ اگر دیکھیں تو انٹرنیشنل پرسپیکٹو کے حوالے سے اسے پاکستان کا موقف سمجھا جا رہا ہے, جو کہ پاکستان کا موقف نہیں ہے, یہ ان کی ذاتی رائے ہے. تو یہ بہت ساری کمپلیکیشن پیدا ہو ایک منٹ, عاظم نذیر صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ ایٹمی ہتھیاروں کے بارے میں وزیر اعظم صاحب نے جو کہا وہ ان کا ذاتی خیال ہے, یہ ریاست پاکستان کا موقف نہیں ہے. اتنے بڑے اتنے سنجیدہ سنگین ایشو پہ آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم نے ایک ذاتی حیثیت میں بیان دے دیا؟ میں بالکل نہیں کہہ رہا غریزہ, میں تو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو کچھ کہتے ہیں ان کا جو موقف ہوتا ہے, ان کی جو گفتگو ہوتی ہے اس کو پاکستان کا موقف سمجھا جاتا ہے, بیکاز وہ چیف ایگزیکٹو ہیں انڈر دی کانسٹیٹیوشن, ہی از ہولڈنگ دا ہائیسٹ الیکٹڈ آفس. یہی میرا سوال تھا آپ سے عاظم نذیر صاحب کہ پھر آپ کیا سمجھتے ہیں, مسلم لیگ نون کیا سمجھتی ہے کہ پھر پاکستان نے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے اپنا جو موقف ہے اس موقف کو رول بیک کر لیا ہے, پاکستان نے یو ٹرن لے لیا ہے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے بھی؟ یہ بڑی تکلیف سے بات ہے اگر یہ واقعی اس طرح ہے, اور اگر انہوں نے یہ بات قومی اداروں سے مشاورت کے بعد کی ہے تو یہ واقعی پاکستانی قوم کے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے. لیکن جیسے میں نے پہلے عرض کیا کہ میں بطور سیاست کے ایک ادنا طالب علم کے طور پہ ان کی باتوں کو اس لیے سنجیدہ نہیں لیتا کہ وہ اس طرح کی باتیں کئی دفعہ کر چکے ہیں. لیکن یہ میرے لیے تکلیف دہ ہے کہ وہ جب بولتے ہیں تو وہ پاکستان بول رہا ہوتا ہے اس وقت, ہماری ریاست کا بیانیہ ہے ان کے منہ سے جو نکلتا ہے, تو انہیں بڑی سنجیدگی کے ساتھ ان باتوں کو پہلے تولنا چاہیے, جانچنا چاہیے, اور پھر ایسی بات منہ پہ لانی چاہیے. اور یہ کوئی ڈیفینس نہیں ہے کہ جس سیاق و سباق کے بغیر کہہ دی گئی. سیاق و سباق کون سنے گا اس وقت جب یہ بات اب پوری دنیا کو معلوم ہے اور ساری دنیا کہہ رہی ہے, بعد میں آپ جو مرضی کہتے رہے. تو یہ بڑا انفارچونیٹ ہے, مجھے تو بڑی دلی تکلیف ہوئی ہے. اجاز چودھری صاحب, اعظم نذیر تارڑ صاحب کے علاوہ ساری دنیا ان کے اپنے پروفیشن کے اندر بھی جب عدالت میں یہ پیش ہوتے ہیں یا کیس تیار کرتے ہیں
تو سیاق و سباق کے بغیر کوئی بات ہی نہیں ہوتی. جب تک کیس کا پس منظر وجہ نزاع وہ نہ وہاں پر بیان کر لیں اس وقت تک کہ اپنا کیس ہی آگے نہیں بڑھا سکتے. سر لیکن اس کلپ میں جو انٹرویو کا کلپ سامنے آیا ہے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے اس کا کوئی چیز سیاق و سباق سے باہر نہیں ہے. وزیر اعظم یہ آپ کا موقف ہے اور اعظم نذیر تارڑ صاحب کا موقف ہے. یہ حکومت کا اور تحریک انصاف کے ریپرزینٹیٹو کا موقف نہیں ہے. میں اس کی تردید کر رہا ہوں اور میں پوری ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ نہ کوئی ایٹمی پروگرام رول بیک ہو رہا ہے اور نہ ہو سکتا ہے. میں پوری ذمہ داری سے یہ بات آپ کو کہہ رہا ہوں. کافی ہے ورنہ دیکھیں میں ایک آپ کو میری بات سن لیں. دیکھیں اگر انٹرنیشنل ہیڈ لائنز تو وزیر اعظم کے بیان کی بنے گی نا. ایک منٹ تو بالکل ٹھیک انہوں نے بات کہی, کوئی ایسی بات نہیں کہی. اس کی وضاحت ہم کر رہے ہیں. یہاں کنٹرڈکشن آ رہی ہے, کوئی کنٹرڈکشن نہیں آ رہی. کہہ رہے ہیں کہ رول بیک نہیں ہوگا چاہے کشمیر کا مسئلہ حل بھی ہو جائے. انشاءاللہ ہوگا. وزیر اعظم صاحب نے یہ بات کہی ہے. نہیں وہ پورا اگر وہ پورا انٹرویو ہو تو آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ انہوں نے کس مرحلے میں اور کیا بات کی ہے. ٹھیک ہے نا جی. وزیر اعظم آفس دیکھیں میں 9 منٹ کا خواتین والا کلپ بھی ریلیز کیا, وہ بھی کرا دیں. اس پہ میری رائے ہے, میں دوں گا اپنی رائے, آپ اس پہ بھی آ جائیں. لیکن اس پہ آپ سمجھ لیں اور پورا پاکستان سمجھ لیں, پورا پاکستان سمجھ لے کہ ہمارے اور بھارت کے درمیان ایک بہت بڑا اصل مسئلہ کشمیر کا کور ایشو ہے. وہ ختم ہو جائے گا تو جس پیمانے کے اوپر ہمیں ہتھیاروں کی ضرورت ہے وہ نہیں رہے گی. یہ ایک بات آپ سمجھ لیں. اس کے علاوہ ایٹمی پروگرام اور ایٹمی ڈیٹرنس انشاءاللہ کبھی رول بیک نہیں ہوگا. سر ہمارا ایٹامک پروگرام جو ہے وہ بھارت کے کیے گئے جوہری دھماکوں کے بعد کم سے کم ڈیٹرنس مینٹین کرنے کے لیے تھا. تو کیا مطلب یہ نہیں ہے کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہو گیا تو بھارت نے اپنا نیوکلیئر پروگرام بھی ختم کر دے گا؟ نہیں, کوئی نہیں ختم کرے گا, نہ ہم ختم کرنے جا رہے ہیں. سر یہ بڑا سنگین ایشو ہے نا, میں یہی کلیئرٹی آپ سے چاہ رہی ہوں. میرا خیال ہے میں بھی پوری طرح کلیئرٹی کر رہا ہوں. اگر آپ نے سمجھنا ہو یا ماننا ہو تو میرا کہا ہوا کافی ہے. باقی پرائم منسٹر ہاؤس کی طرف سے انشاءاللہ تعالیٰ اس کی مزید بھی وضاحت آ جائے گی. جس دن ایچ بی او کی انتظامیہ سے ساری جو وضاحت طلب کر رہے ہیں ساری بات سامنے آ جائے گی. سر میں ایک پوائنٹ سمجھنا چاہ رہی ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ 82 منٹس کے انٹرویو میں بہت سی باتیں تھیں, تو کیا وزیر اعظم صاحب نے یہ واضح کیا یا کیا آپ میری رہنمائی کریں گے, عوام کی بھی رہنمائی کریں گے کہ کشمیر کا مسئلہ حل ہونے کا مطلب یہ تو نہیں, اور خدا کرے کہ یہ مسئلہ حل ہو جائے, کشمیر کو جو ہے وہ اپنی حق کے خود ارادیت مل جائے, بٹ مائی پوائنٹ از کہ کشمیر کا مسئلہ اگر اینڈ دیٹس اے ویری بگ اف حل ہو بھی جاتا ہے تو یہ کیسی گارنٹی ہے اس کے بعد پتہ تو نہیں کہ بھارت اپنا جوہری پروگرام ختم کر دے گا جو ہم کر دیں. بالکل قطعی طور پہ آپ نے ٹھیک نہیں سمجھا. آپ میری یعنی گفتگو کو آپ سن لیں اور یہ سمجھیں کہ ایٹمی پروگرام کوئی رول بیک نہیں ہونے جا رہا. کشمیر کے ساتھ اس کا ایک تعلق ہے. یہ ہو نہیں سکتا کہ پاکستان ایک ڈیٹرنس کے طور پہ اسے استعمال کرتا ہے. یہ پاکستان کی اسٹیٹڈ پالیسی ہے, آج سے نہیں, جب سے یہ قوت ہم نے حاصل کی ہے. اور پھر یہ دھماکے تو کیے, یہ صرف ایک ہی پارٹی کا یا ایک ہی فرد کا کریڈٹ نہیں ہے, یہ 60 سے ایٹمی پروگرام شروع ہوا ہے اور اس لیے بہت سارے لوگوں کو اس میں کریڈٹ جاتا ہے. درست ہے آپ کی بات, لیکن مجھے پھر بھی رہنمائی کی ضرورت ہے. مجھے پھر بتا دیجئے, مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آئی کہ ہمارا جوہری پروگرام بھارت کے جوہری پروگرام کے بعد آغاز تو 60s میں ہوا, لیکن دھماکے آپ 10 دفعہ بھی یہ سوال کریں غریدہ, اس کا ایک ہی جواب ہے کہ کوئی جوہری پروگرام رول بیک نہیں ہوگا. آپ بے فکر رہیے. وزیر اعظم صاحب کہیں گے جی, اس کی وضاحت آ جائے گی. وزیر اعظم صاحب یہ بہت سنگین ایشو ہے, وزیر اعظم صاحب کا بیان آنا چاہیے. میں عرض کرتا ہوں, جب ایچ پی او کی انتظامیہ سے وضاحت آ جائے گی کہ جو انہوں نے کھلواڑ کیا ہے تو پھر انشاءاللہ تعالیٰ اگر ضرور چھوڑ دینا, ایچ پی او کا تعلق ہی نہیں ہے. نہیں تعلق ہے, کیسے تعلق نہیں ہے؟ اگر 82 منٹ کی فوٹیج میں سے آپ 13 منٹ کی فوٹیج نکال لیں اور باتوں کو آگے پیچھے جوڑ کے کر دیں تو آپ کا خیال ہے کہ کوئی فرق نہیں پڑتا. سر آپ بھی مطالبہ کریں گے نا پھر کہ اس 82 منٹس میں اگر کوئی مزید بات ہے ایٹامک پروگرام کے حوالے سے تو وہ وزیر اعظم لا رہے ہیں نا جی, اسی لیے تو ہم ان کے ساتھ اس کو ٹیک اپ کر چکے ہیں اور اس کی وضاحت آنے کے بعد یہ ساری بات خواتین کے حوالے سے کلپ آپ کے وزیر اعظم آفس سے ریلیز کر دیا ہے 9 منٹ کا. تو ایٹامک پروگرام کے حوالے سے اگر کوئی چیز سیاق و سباق سے ہٹائی گئی ہے, نشر کی گئی ہے, تو وہ کلپ ریلیز کر دے وزیر اعظم آفس. آ جائے گی, فکر نہ کریں. اور وزیر اعظم صاحب کو اس پہ سر بیان بھی دینا چاہیے. اگر جی وہ وضاحت آ جائے گی جو ایچ بی او کی انٹرویور نے گڑبڑ کی ہے
तो आपको किसी वजाहत की जरूरत नहीं रहेगी। इस पर छोटा सा सवाल करेंगे मजीद आजम नज़ीर तारड़ साहब से, और ब्रेक लेना इस वक्त बड़ा ज़रूरी है, ब्रेक का टाइम हो गया है। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के हवाले से अपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस, जिसे हुकूमत ने एक ड्रामा मज़े का खेज करार दे दिया है और पार्लियामान को कमज़ोर करने के बराबर कह दिया है, इस पर सवाल करेंगे अपोजिशन और गवर्नमेंट से आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। एक लास्ट क्वेश्चन करेंगे आजम नज़ीर तारड़ साहब से, जो एजाज चौधरी साहब बार बार वजाहत कर रहे हैं, क्लैरिफाई कर रहे हैं एटॉमिक प्रोग्राम के हवाले से, और फिर उसके बाद आगे बढ़ेंगे इंतखाबी इस्लाहात की तरफ। आजम नज़ीर तारड़ साहब, आप मुतमईन हैं? एजाज चौधरी साहब कह रहे हैं कि HPO को हमने वजाहत मांग ली है, उनसे पूछेंगे कि आप सारी चीज़ें सियाको सबाक से हट के क्यों चला रहे हैं। एटॉमिक प्रोग्राम के हवाले से भी एजाज साहब कह रहे हैं कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने और भी बातें की हैं, तो आप मुतमईन हैं एजाज चौधरी साहब की बात से कि HPO से वजाहत आ जाएगी तो पाकिस्तान के एटॉमिक प्रोग्राम के हवाले से कंफ्यूजन दूर हो जाएगी? एजाज चौधरी साहब बड़े जीरक आदमी हैं, इन्हें पता होना चाहिए कि HPO PTV नहीं है जिसने सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म साहब को चलाना है और उनका मुंह देख के चलना है। इंटरनेशनल मीडिया जो है वो अपनी पॉलिसीज के मुताबिक चलता है। बात करने से पहले मैंने कहा कि हमें कुछ सोचना चाहिए कि हम सियाको सबाक क्या, सियाको सबाक भी या तो कह के भी उन्होंने एक सेकंड का क्लिप चला दिया, वो कह रहे थे कि लोग कहते हैं कि जब कश्मीर मसला हल हो गया तो एटॉमिक प्रोग्राम रोल बैक हो जाएगा और मैं इससे इत्तफाक नहीं करता, और उसको काट के चला दिया गया कि अगर भारत से मामला हल हो गया तो ये हो जाएगा। छोड़े इस बहस को। एक उन्होंने बात की है जिसको डिफेंड नहीं कर सकती उनकी पार्टी, अब जाहिर है इनकी सारों की जिम्मेदारी है उसको डिफेंड करना है, और ये पहली दफा नहीं हुआ। सर एक नहीं और भी बहुत सी बातें हैं, खवातीन के हवाले से बात बड़ी बातें हैं, एक खास मूड में होते हुए बहुत सारी बातें कर जाते हैं जो तकलीफ से बात है। वज़ीर-ए-आज़म को बड़ी संजीदगी के साथ उन्हें ब्रीफिंग लेनी चाहिए इस तरह के इंटरव्यू देने से पहले। वज़ारत ख़ारिजा हमारे पास मौजूद है, उनकी अपनी प्रोफेशनल्स की टीम है, वो बस एक लय में बैठते हैं, वो बहुत सारी बातें। सर वज़ारत ख़ारिजा तो शायद अपने वजीर साहब को ही ब्रीफिंग नहीं देती कि उसामा बिन लादेन को शहीद बोलना है कि नहीं बोलना, वो वहां पे डगमगा जाते हैं, गड़बड़ा जाते हैं। वैसे मैं आपको एक बात बताऊं कि इमरान खान साहब मुकम्मल कर लें। इस पे मैं तो यही कहूँगा कि दुआई दी जा सकती है नहीं, इसीलिए तो हम कहते हैं कि जब इस तरह के नातजुर्बा कार हाथों में आएगी, भाग दौड़, अल्लाह ताला इस मुल्क की हिफाजत करे। लेकिन ये है तकलीफ से, मेरे लिए बतौर पाकिस्तानी ये बात बड़ी तकलीफ से है कि मेरे वज़ीर-ए-आज़म का जो संजीदगी का लेवल है वो ये है कि वो बात करने के बाद फिर उनकी टीम को डिफेंड करना पड़ता है। आप एक बहुत बड़े ऑफिस में बैठे हुए हैं और इस तरह के इंटरव्यूज या गुफ्तगू या बयानात जारी करते हुए आपको बहुत मोहतात होना चाहिए। ठीक, इजाज़त साहब। मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि इमरान खान फिक्स करके मैच नहीं खेलता, एक बात पहले से तय करके इंटरव्यू नहीं करता, और कोई जरा सा सवाल इधर उधर कर दे तो डांटना नहीं शुरू कर देता। इसलिए मैं आपको पूरी जिम्मेदारी से बात कह चुका हूँ, आजम नज़ीर तारड़ साहब ने अपने मौक़िफ़ पे रहना है, मैंने अपने मौक़िफ़ पे रहना है। मैं अपने पाकिस्तानियों से ये कह रहा हूँ कि एटमी प्रोग्राम इंशाअल्लाह कोई रोल बैक नहीं होगा। अलबत्ता हमारी वो दौड़ कि जो कश्मीर की आज़ादी के बाद भारत के साथ है, वो दौड़ इंशाअल्लाह ताला खत्म हो जाएगी। सर उसमें भारत की तरफ से कोई एश्योरेंस, कोई यकीन दहानी नहीं है कि भारत हथियारों की खरीदो फरोख्त कम कर देगा। सर यही बुनियादी नुक्ता है। ये मैं गरीदा से अर्ज करता हूँ कि पाकिस्तान की ये आज की नहीं स्टेटेड पॉलिसी है। जब भी हथियारों की दौड़ शुरू हुई है और हम कश्मीर को लाजमी तौर पे कोर इशू के तौर पे डिस्कस करते हैं, आलमी बरादरी असले की दौड़ के ऊपर जब बात करती है तो हम कहते हैं कि कश्मीर असल में हमारे दरमियान कोर इशू है, हमारा इंटीग्रल पार्ट है। भारत कहता है हमारा इंटीग्रल पार्ट है, इसलिए हम अपने पॉइंट के ऊपर रहते हैं और इसलिए ये दौड़ खत्म नहीं हो सकती। ठीक है, मुझे ज्वाइन किया जी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के मरकजी सरकर्दा रहनुमा है पंजाब से हैदर जमान कुरैशी साहब ने। हैदर जमान साहब थैंक यू वेरी मच। हमें ज्वाइन करना था कादिर मंदोखेल साहब ने, लेकिन किसी वजह से वो नहीं आ सके। हम इस वक्त डिस्कशन कर रहे हैं, डिबेट कर रहे हैं एटमी प्रोग्राम के हवाले से वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का जो बयान। आप चूंकि अभी ज्वाइन किया है तो हम इस डिबेट से आगे बढ़ के इलेक्टोरल रिफॉर्म की तरफ भी जा रहे थे, लेकिन आपका कमेंट में जरूर लेना चाहूंगी। एजाज चौधरी साहब ने इसकी वजाहत की है, कहते हैं कि एक तो HPO ने 82 मिनट्स के इंटरव्यू में से सिर्फ 13-15 मिनट्स चलाए हैं, सियाको सबाक से हटाकर चलाए हैं, एटमी प्रोग्राम के हवाले से भी बयान और HPO से वजाहत मांग ली है, और साथ ही एजाज साहब
खुल्लम खुल्ला कह रहे हैं कि पाकिस्तान का एटॉमिक प्रोग्राम रोल बैक नहीं हो रहा। हैदर जमान साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया वजीरा, इट्स ऑलवेज अ प्लेजर टू जॉइन यू इवन ऑन अ शॉर्ट नोटिस। देखिए, मैं दोनों मेरे बहुत मुअज़्ज़ज़ मेंबरान हैं दोनों पार्टियों से, आई होल्ड देम इन हाईएस्ट रिस्पेक्ट। देखिए, जो इंटरव्यू चला है उसके चलने से 2 दिन पहले उसका प्रोमो चला और वो एब्सोल्युटली नॉट जो है उस पर मुझे तो आपकी सबसे बेस्ट ट्वीट लगी कि अगर एब्सोल्युटली नॉट के ऊपर प्राइम मिनिस्टर का एक मौक़िफ़ है और वज़ीर ख़ारिजा का दूसरा है, तो अगर हम सिर्फ इस बात के ऊपर ही एक क्लियर पोजीशन नहीं लेते तो हवाई अड्डे तो क्या, तो बहुत और चीज़ें हैं उन पर हम क्या लेंगे। और मुझे एब्सोल्युटली नॉट से एक और बात याद आई, वो जब जा रहे थे ना हम मलेशिया, तो महातिर साहब ने कॉल किया कि विल यू जॉइन अर्दोगान प्राइम मिनिस्टर, और हमने कहा एब्सोल्युटली यस। और उसके 15 मिनट बाद एक और कॉल आई हमारे एक और दोस्त ममालिक से, और उन्होंने कहा कि आई हैव हर्ड प्राइम मिनिस्टर यू आर गोइंग टू कोलालमपुर। तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा एब्सोल्युटली नॉट, आई विल इन्फॉर्म देम। तो अब उसके बाद 2001 में और 2 में मुशर्रफ दौर में जो एयर एंड ग्राउंड लॉजिस्टिक्स एग्रीमेंट हुआ, और उसको 2012 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के टेन्योर में रीविजिट किया गया। आपको याद है जब 7 महीने तक हमने नेटो सप्लाईज रोकी थी और बहुत सारी कंडीशंस थी, और फिर शमसी एयरबेस का मामला हुआ, यू नो इट्स अ लॉन्ग डिबेट। तो आपने अभी भी कुछ ना कुछ अरेंजमेंट्स किए हुए हैं, आपने एयर कॉरिडोर दिया हुआ है, और उनको आपके हवाई अड्डे अब फिजिकली दरकार नहीं होते, सिर्फ ड्रोन ऑपरेशंस के लिए दे नीडेड। अदरवाइज टर्की और जो सराउंडिंग उनके नेटो एलाइज हैं वहां से उनके जो एयर सॉर्टीज हैं वो कर सकते। हैदर जमान साहब, आप समझते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म का जो बयान है एटॉमिक प्रोग्राम के हवाले से ये रियासत पाकिस्तान की एक नई पॉलिसी है? मैं नहीं समझता पाकिस्तान का कोई भी वजीर आज़म मौजूदा समेत पाकिस्तान की रियासत के एटमी प्रोग्राम की जो स्टेटेड पोजीशन है उसको रोल बैक का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। और हम कम अज़ कम ये समझते हैं कि पाकिस्तान का जो दिफा है वो नाकाबिले तस्खीर हुआ ही तब है जब से ये एटमी प्रोग्राम शुरू हुआ और अपने मंतकी अंजाम पे, और उसके बाद आपने देखा कि आपने चागी वाले धमाके किए, उस वक्त भी बड़ा प्रेशर था। ये प्रेशर आते रहते हैं, और आजकल भी अफगानिस्तान सिचुएशन पे और बहुत और मामलात पे हमें देखभाल के एक कंसेंसस के साथ चलना चाहिए। बहुत पैराडाइम शिफ्ट की तरफ जा रहे हैं स्लोली एंड ग्रेजुअली फॉरेन पॉलिसी पे, हमें उस पे भी हुकूमत को यकीनन अकाउंटेबल करना है। लेकिन जहां पाकिस्तान का सवाल होगा, जहां पाकिस्तान के स्टेट इंटरेस्ट की बात होगी, हमने उसको सिक्योर करना है और हमने उसको आगे लेकर चलना है। लेकिन एटमी प्रोग्राम मैं नहीं समझता कोई माई का लाल इसको रोल बैक कर सकता है। आई थिंक जो भी एक सोचेगा भी सही, ही विल बी हिस्ट्री एंड वेरी बैड हिस्ट्री in times to come. ठीक। अब यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से। आज़म नज़ीर तारा साहब, अपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस इंतखाबी इस्लाहात के हवाले से, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग के हवाले से, आई वोटिंग के हवाले से, ओवरसीज पाकिस्तानीज को वोट का हक देने के हवाले से हुकूमत कह रही है कि आपकी एपीसी ड्रामा है, मज़ाक़ खेज है, इट्स रिडिकुलस, और ये पार्लियामान को कमजोर करने का मंसूबा है। आज़म नज़ीर तारा साहब। हुकूमत तो बहुत कुछ कहती रहती है। मैं समझता हूँ कि हुकूमत को कुछ एरियाज ऐसे हैं जहाँ पे वाकई उन्हें ज़रूरत है कि वो अगर मूव फॉरवर्ड करें तो उन्हें बहुत ज़्यादा सोच विचार के बाद करना चाहिए। देखिए, इलेक्शन लॉज जो हैं वो एक तरह से पुलिसी किरदार अदा करते हैं। पार्लियामान जो है वो मदर ऑफ इंस्टीट्यूशंस है। पार्लियामान को कवानीन बनाने का इख्तियार है, आइन बनाने का, आइन में तरमीम करने का इख्तियार है। लेकिन इंटरेस्टिंगली बतौर कॉन्स्टिट्यूशन के एक स्टूडेंट के मैं समझता हूँ कि इलेक्शन लॉज वो कवानीन हैं जिनकी वजह से या जिनके जरिए से वो प्रोसीजर था जिनके जरिए से पार्लियामान हमारे वजूद में आती है, तो वो डायरेक्टली रिलेटेबल हैं with the creation, constitution and formation of parliament। हमेशा से ये असूल रखा गया है जमहूरी निज़ामों में कि जब इलेक्शन लॉज पे रिफॉर्म की जाती हैं तो वो कंसेंसस से होती हैं। उसमें छोटी बड़ी पार्टीज, मैं तो ये समझता हूँ कि जो सियासी जमातों को भी क्योंकि इलेक्शन लॉज रेगुलेट करते हैं, और कई दफा फॉर सर्टेन रीजन कुछ पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं
वो पार्लियामान का हिस्सा नहीं बन सकती, लेकिन वो एक रियलिटी होती है, उनका कौमी सियासत में एक थोड़ा या ज्यादा रोल होता है। वो घंटियां बजाने वाली पार्टी हो, उन्हें आप वॉच डॉग कह लें, उन्हें नजरियाती जमातें कह लें, अभी भी हमारे यहाँ बहुत सारी छोटी जो कौमी जमातें हैं जो मुकामी सतह पे काम कर रही हैं, या यूँ कह लेंगे कोई जो बाएं बाजू की जमातें हैं उनकी नहीं है नुमाइंदगी असेंबली में, लेकिन आप उन्हें इस तरह से अनहर्ट करके बगैर सुने आप उनको फारिग नहीं कर सकते हो। आप उनके बारे में लेकिन सर मेरा बुनियादी सवाल वही है कि आप इंतखाबी इस्लाहात पे, और आपके अपोजिशन लीडर ने ये कॉल किया एपीसी, आप पार्लियामान से बाहर एपीसी क्यों कॉल करवा रहे हैं? आप पार्लियामान के अंदर डिबेट क्यों नहीं करते? फिर तो गवर्नमेंट दुरुस्त कहती हुई लगती है ना कि आप पार्लियामान को कमजोर करना चाह रहे हैं। बिल्कुल किसी ने ये नहीं कहा, पार्लियामान को बाईपास किया है पीटीआई की गवर्नमेंट ने, जिन्होंने इतनी उजलत में बिजली का फ्रिज ऊपर नहीं होता जितनी उजलत में ये इलेक्शन बिल उस दिन पास करवाया गया है पार्लियामान से। 21 बिल जो हैं वो रखे गए हैं पार्लियामान के सामने, और वहां आफ्टर नजर रूल सस्पेंड करके बगैर वहां पे लोगों को इजहार राय का मौका दिए ये बिल कौमी असेंबली से पास करवाए गए अददी अक्सरियत पे। हमने अब सेनेट में इन्हें टेकअप किया है, कमेटी को भेजा है, पार्लियामानी कमेटी अपना रोल प्ले करेगी। जो जमातें पार्लियामान में मौजूद है अपोजिशन की, वो उस पर आरा देगी, समेत पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, जमीयत उलमा इस्लाम, हमारी जो बलूचिस्तान से जमातें हैं एएनसी, वो सारी मौजूद हैं। लेकिन उसके साथ साथ देखिए कुछ एरियाज ऐसे हैं जो कि पार्लियामानी जमातें ना होने के साथ साथ पॉलिटिकल पार्टीज के हवाले से नए नए आइडिया दिए गए, उनके बारे में इसे डिलिबरेट करना एपीसी में बहुत जरूरी है नेशनल कंसेंसस डेवलप करने के लिए। और ये हुकूमत अगर सारी जमातों के साथ मिल बैठती और करती, देखिए जी इन्होंने कहा अपोजिशन को एक तरफ दीवार से लगाया हुआ है, दूसरा कहते हैं जी ये ताबुन नहीं कर रहे, ये नहीं हो रहा। भाई इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आईने पाकिस्तान की क्रिएशन है, आर्टिकल 218 के तहत वो एक आजाद मुख्तार इदारा है, आप उसके पर काटने जा रहे हैं, तो कम से कम आप एक दफा कंसेंसस को डेवलप करो। और मैं तो इस हक में हूँ कि इलेक्शन कमीशन को मजबूत होना चाहिए, आजाद मुख्तार होना चाहिए, और जो आईनी सर वो तो गवर्नमेंट ने इलेक्शन कमीशन से इस्तीफे का मुतालबा कर लिया है, और गवर्नमेंट कह रही है कि ईसीपी रिजाइन कर दे और सियासत कर ले, रिजाइन करके सियासत कर ले। इस पे एजाज चौधरी साहब से और हैदर जमान कुरैशी साहब से सवाल करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक प्लीज। जी वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। हैदर जमान साहब आपका कमेंट में लेना चाहूंगी। ईसीपी से इस्तीफा मांग लिया है हुकूमत ने, और हुकूमत कहती है कि जी ईसीपी ने अगर इस तरह से सियासत करनी है तो इस्तीफा दे दे और उसके बाद सियासत का शौक पूरा कर ले। और आप लोगों की जो एपीसी होने जा रही है इसको पार्लियामान को कमजोर करने की साजिश और मंसूबा कहा है हुकूमत ने। हैदर जमान साहब मैं आजम नजीर तारर साहब ने जो बात की उसको एक और पर्सपेक्टिव से कोशिश करता हूँ आपके सामने रखूं। देखिए पॉलिटिकल पार्टीज जो होती हैं ये कोई कंपनीज आईएनसी नहीं होती, ये एक अपनी इनकी स्टैट्यूटरी एंटिटी है पॉलिटिकल पार्टीज ऑर्डर के तहत, और ईसीपी इसको रेगुलेट करता है। और ये इवॉल्विंग प्रोसेस है। आज जो जमात पार्लियामेंट का हिस्सा है या 2/3 है, हो सकता है पाकिस्तान की अवाम कल उसको इलेक्शन में बिल्कुल वोट आउट कर दें, इलेक्ट कर दें। तो पार्लियामेंट्री रिफॉर्म्स, इलेक्टोरल रिफॉर्म्स, उन तमाम दुरुस्त कहा इन्होंने, रीजनल पार्टीज हैं, नेशनलिस्ट पार्टीज हैं, जो शायद लेफ्ट की जमातें हैं, बिल्कुल राइटिस्ट भी हैं, जो शायद पार्लियामान में नहीं आ सकती, लेकिन दे रिप्रेजेंट और लोगों के लिए पार्लियामेंट्री और इलेक्टोरल रिफॉर्म्स जिससे कल को मुकन्नना बननी है, उसने कानून साजी करनी है, उस अमल में उनकी मशावरत जरूरी है। ये कहाँ लिखा हुआ है कि पार्लियामेंट के इलेक्टोरल रिफॉर्म हो या मीडिया रिफॉर्म हो या जुडिशल रिफॉर्म हो, कोई कानून साजी में सिर्फ वही जमातें स्टेक होल्डर हैं, पिल्डैट है, एनजीओज हैं, थिंक टैंक्स हैं, सबसे एंगेज करना चाहिए, सबकी राय लेनी चाहिए। तो अगर एपीसी जमातों के साथ एक मशावरती अमल है तो इसमें क्या बुखलाहट है? बुखलाहट ये है कि इनका एजेंडा कुछ और है, और जैसे उजलत में ये कानून साजी की गई, दे हैव सेट एजेंडा। और मैं हैरान हूं कि जैसे सेनेट में शो ऑफ हैंड का बिल लाए
آرڈیننس لائے اور کنڈیشنل کیا اور پھر سپریم کورٹ نے اٹھا کے باہر پھینکا. یہ قانون سازی اگر ہائپوتھیٹیکلی اگر یہ ہو بھی جاتی ہے اول تو یہ ہو نہیں پائے گی. اگر یہ کر بھی پاتے ہیں تو یہ آئین سے متصادم ہے, اور الیکشن کمیشن کے اختیارات, آئینی اختیارات یوزرو کر کے نادرا کو دینا, آئینی اختیارات ٹو رجسٹر دا ووٹر, ڈیلیمیٹیشن کرنا, اور اس کے بعد 34 کے 35 شکیں 45 شکیں بابر اوان صاحب نے کہا جی امینڈ کرے گا. بالواسطہ یہ کوئی 80 سے زیادہ سیکشنز ہیں الیکشن ایکٹ کے جن کو یہ ڈسٹرب کرے گا. کہنا کہ اے پی سی ہے وہ ایک اے پی سی ان کی حکومت گرانے کے خلاف تو نہیں ہے. اس سے لگتا یہ ہے کہ الیکٹورل ریفارم پہ اے پی سی ہو, میڈیا ریفارم پہ اے پی سی ہو, جوڈیشل ریفارم پہ اے پی سی ہو. تکلیف پی ٹی آئی میں کچھ بیٹھے ہوئے نادان بچوں کو ہوتی ہے اور وہ اس قسم کی باتیں کرتے ہیں اور بیانات دیتے ہیں. اپنی روز کی دیہڑی لگانی ہے, 6-10 ترجمان ہیں ان کے صوبے میں, کچھ مرکز میں, انہوں نے کرنی ہوتی ہے. میں اعجاز صاحب سے اس کا جواب لے لوں. وہ حکومت گرانے والی اے پی سی, میں اعجاز صاحب سے جواب لے لوں, ٹائم بالکل ختم ہو رہا ہے. حکومت گرانے والی اے پی سی تو XYZ ہو گئی, اب اس کو تو ختم کر دیں. اعجاز صاحب جواب دے دیجیے. اچھا, ویسے میں اتنی تلخ باتیں نہیں کروں گا, میں انشاءاللہ محبت کے ساتھ آپ کو سمجھانے کی کوشش کروں گا. ظریدہ, مجھے بہت افسوس ہے اپوزیشن کے رویے پہ جو الیکشن ریفارم کے اوپر مثبت طور پہ نہیں سوچ رہے. یعنی 1977 سے لے کر اور 2013 تک میں ہر الیکشن کا وٹنس ہوں. ہر ہارنے والی پارٹی انتخاب کا نتیجہ نہیں مانتی, اور ہر الیکشن کمیشن اور اس وقت کی جو غیر جانبدار تنظیمیں ہیں پاکستان کے اندر کی اور باہر کی, انہوں نے ہر الیکشن کے بارے میں یہ کہا کہ یہ فری اینڈ فیئر نہیں تھے. 2013 کے بارے میں پیپلز پارٹی, اس کا بیان موجود ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. اچھا, 13 اور 18 میں فرق یہ تھا کہ جو غیر جانبدار تنظیمیں تھیں انہوں نے یہ کہا کہ 2018 کا انتخاب 13 سے بہت بہتر ہے. اپوزیشن نے پھر بھی اس کو نہیں مانا. چنانچہ کیا یہ اس سے اہم کوئی بات ہو سکتی ہے کہ بیٹھ کر الیکشن ریفارمز کے اوپر کوئی بات کر لی جائے؟ مجھے تو رتی برابر اے پی سی سے نہ کوئی خدشہ ہے نہ اس کی کوئی افادیت ہے. یہ تو پہلے دن سے حکومت نہیں مان رہے, یہ پہلے دن سے حکومت گرا رہے ہیں, یہ پہلے دن سے جتنی غلط الفاظ استعمال کر سکتے ہیں. اے پی سی حکومت گرانے والی نہیں ہے. میں نے کہا نا جی, گرا ہی نہیں سکتے. 3.25 برس گزر گئے اس خواہش کو یہ اپنے دل و دماغ میں پالتے رہے ہیں, تو یہ یعنی بال بھی بیکا نہیں کر سکے اور آئندہ بھی نہیں کر سکیں گے. انشاءاللہ 5 سال پورے ہوں گے. دوسرا, ان کا رویہ کیا ہے؟ یعنی ایک, وہ پھر میں دوسری طرف نہ چلا جاؤں, ایک چیف آف آرمی اسٹاف کا ایک بل ہے جس پہ یہ موجود رہے, کیسی بات ہے. باقی 110 قانون بنے, ایک میں بھی نہیں موجود رہے, ہر میں بائیکاٹ کر جاتے ہیں. جب بحث شروع ہوتی ہے دے لیو دی پارلیمنٹ. اس میں ہمارا کیا قصور ہے؟ یہ بل 2020 اکتوبر میں آیا اور پھر اسی روز 16 تاریخ کو ہی یہ کمیٹی کے نظر ہو گیا. کمیٹی کی متعدد میٹنگیں ہوئیں, اس میں سے یہ بالکل نہیں گئے. اس میں پی ٹی آئی گورنمنٹ کا قصور ہے یا پی ٹی آئی کا قصور ہے؟ یہ خود اس کے اندر جا کے بیٹھے نہیں, ترامیم دی نہیں. الیکشن کمیشن کی بات سن لیں. الیکشن کمیشن اگر یہ پریس ریلیز جاری نہ کرے, وہی بات ایک ادارہ دوسرے ادارے سے کہتا ہے, وہ سیاست کرنا شروع ہو گیا ہے. اس لیے ہمیں اس پہ اعتراض ہے الیکشن کمیشن پہ. پھر میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں, میں چیلنج کر رہا ہوں آج, سن لیں, کوئی بات نہیں, میری باری آئی ہے تو ٹائم ختم ہو گیا, اور اگر نامکمل بات ہے تو میں قوم کو بتا کے جا رہا ہوں کہ میری بات نہیں سنی جا رہی. میں آپ سے کہتا ہوں, الیکشن کمیشن کی پہلی ذمہ داری ہے فہرستیں ترتیب دینا. میں آج چیلنج کر رہا ہوں, 25 سے 27% ووٹ غلط اندراج ہے لاہور شہر کے اندر. میں چیلنج کر رہا ہوں. یس, 25 سے 27 بہت بڑا, بہت بڑا. میں سینٹ کے فلور کے اوپر اس کو ثابت کروں گا اور الیکشن کمیشن کو ایکسپوز کر دوں گا. ٹھیک ہے, اس لیے میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن اپنی ذمہ داریاں ادا نہیں کر رہا. ایک بات. دوسری بات میں آپ سے عرض کروں, نادرا, میں نے یہ کیس نادرا سے بھی ڈسکس کیا ہے, الیکشن کمیشن کے بھی ڈسکس کیا ہے. وہ اس کے اوپر ڈال رہے ہیں اور وہ ان کے اوپر ڈال رہے ہیں. اگر اتنی فالٹی لسٹ ہوں گی تو کیا الیکشن کمیشن نے اپنا پہلا کام کیا ہے؟ میں چیلنج سے کہہ رہا ہوں, اور سینٹ کے فلور پہ ایک ایک یعنی بلاک کوڈ کے اوپر ان کی جو ہے نا ایکسپوز کروں گا الیکشن کمیشن کو. اس کے بعد آپ آ جائیے, مجھے بتائیں کوئکلی کر لیں. مطلب کیوں کوئکلی نہیں ہو سکتا؟ یہ ایشو ہی ہے, خلاصہ کر لیں اپنی بات. خلاصہ ہو ہی نہیں سکتا. دیکھیں نا, میں آپ سے عرض کرتا ہوں, سینٹ ہے, اتنا شور
अपोजिशन कर रही है, एपीसी करे, हमें क्या फर्क पड़ता है उससे। छोटी जमातें, दाएं की जमातें, बाएं की जमातें, जो मर्जी करें, ठीक है, ये कुछ नहीं कर सकते उसमें। ये इनके लिए मौका एक मरतबा फिर सेनेट में आए, आके कमेटी में बैठे, जिस जिस चीज के ऊपर एतजाज करना चाहते हैं एतराज करें, और वहां पर जो चीज फैसला हो जाएगी वो सेनेट में आ जाएगी। वापस बिल जाना होगा, वापस चला जाएगा। आईनी सारा ये रास्ता है, और कतई नहीं डरना चाहिए। मुल्क के अंदर अच्छाई के लिए अगर कोई तब्दीली करनी पड़े, तब्दीली करनी चाहिए। इनको भी साथ देना चाहिए अगर आइन में तब्दीली करने की जरूरत है। 21वीं सदी के 21वें साल के अंदर आप टेक्नोलॉजी से मुंह मोड़ना चाहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन से, आप अपने यानी 70-80 लाख वोटर्स को बैरून मुल्क से भी कुछ कहना चाहेंगे, वही तो मैं कहूँगा। जमान भी कुछ कहना चाहेंगे। देखो ना, वो वक्त आप एक पूरा प्रोग्राम इसके ऊपर कर लें। नेक्स्ट प्रोग्राम आपके साथ और मैं आपसे अर्ज करता हूँ, आप आजम साहब को भी ज़हमत आप बैरून मुल्क पाकिस्तानियों को हर तरह चाहते हैं कि वो शरीक रहें, सिर्फ वोट न देने का हक उन्हें नहीं देना चाहते हैं। ये मजीद डिबेटेबल बात बढ़ती जा रही है। बहुत बहुत माजरत आपको कट इन करने के लिए, और आजम नजीर तारड़ साहब और हैदर जमान साहब, बहुत माजरत के टाइम बिल्कुल खत्म हो चुका है, तो मैं आपके पास कमेंट्स के लिए नहीं आ सकती। बहुत शुक्रिया आप तीनों हजरात का, एजाज चौधरी साहब, सेंटर आजम नजीर तारड़ साहब और हैदर जमान कुरैशी साहब। आई सी यू टुमारो इंशाल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़।